नासा पहुंचा हुआ है, कारपोरेशन मौजूद है, पुलिस सारी मौजूद है, ट्रूप्स भी आए हुए हैं, 1112 भी मौजूद है, तमाम अदारे जो सैलाब को से मुंसलिक हैं वो यहाँ मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। मनाज़र आपने देखे, ये मनाज़र हैं पाकिस्तान के जदीद शहर और दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के, और इस्लामाबाद की भी पोश आबादी E11 जो बिल्कुल नया सेक्टर बना है। पानी की जो सूरत हाल है, लोगों के घरों के अंदर दाखिल हुआ और कहा यह जा रहा है कि 300 मिलीमीटर से ज़ायद बारिश ने दारुल हुकूमत को जो है वो डुबो दिया है। हमारे यहाँ अलमिया ये है कि बारिश होती है और हम एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला शुरू कर देते हैं। अगर इसी किस्म की बारिश कराची के अंदर होती है तो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान बयानबाजी का सिलसिला शुरू हो जाता है और पॉइंट स्कोरिंग शुरू हो जाती है। और जब कराची के अंदर गुज़श्ता साल बारिश हुई तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अरकान असम्बली का मौक़िफ़ ये था कि कराची को वफाक के हवाले कर देना चाहिए। आज पाकिस्तान के दारुल हुकूमत के अंदर ख़ुद ये हाल है तो फिर दारुल हुकूमत किसके हवाले कर देना चाहिए, ये एक सवाल है। ऐसा क्यों होता है, वजूहात क्या हैं, कौन कौन लोग ज़िम्मेदार हैं कि जो आज ये हालात का सामना करना पड़ा। प्रोग्राम के अंदर ज़िक्र करेंगे सियालकोट के अंदर आज इलेक्शन हुआ, बड़ा टफ मुकाबला देखने का आ रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मुकाबले में एक नौजवान पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के प्लेटफार्म से अच्छे खासे वोट लेके जा रहा है और टफ सूरत हाल है। एक और अहम डेवलपमेंट यह है कि तालिबान की क़यादत इस वक्त चीन के अंदर है और चीन में मुज़ाकरात क्या हो रहे हैं और क्या सिमत में, किस सिमत में जा रहे हैं और क्या क्या यकीन दहानियाँ कराई जा रही हैं, इस पर करेंगे बात। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और ये सब जो मनाज़र नज़र आ रहे हैं इस्लामाबाद के, बड़े ही खौफनाक किस्म के मनाज़र हैं और इतनी बारिश मेरा ख्याल है शायद इस्लामाबाद ने इससे पहले फेस नहीं की। मेरा ख्याल है कि इस्लामाबाद के ये सेक्टर ने तो बिल्कुल फेस नहीं की, क्योंकि ये बेसिकली इसको कहते हैं कि वाटरशेड एरिया है। बेसिकली पहाड़ का जो दामन होता है उस दामन के अंदर आपने आबादियाँ बनाई हुई हैं। असल मसला जो, और ये ई सेक्टर वो है कि जो बिल्कुल आखिर में इस्लामाबाद की मास्टर प्लान जो था वो मार्गला पर रुक जाता था। मार्गला पे जो F सेक्टर है वहाँ तक था। E-B जो उन्होंने बेसिकली फॉरेस्टेशन के लिए रखे हुए थे, जिसमें हमने मनाल भी बना लिया, जिसमें हमने और बहुत सी चीज़ें बना ली, एक ज़माने में चिड़ियाघर भी बना लिया और उसमें रास्ते भी निकाल लिए। इस्लामाबाद में सारे के सारे वो लोग हैं जो एनवायरमेंटल कॉन्शियस हैं, जिसमें हमारा रोहिदास खान साहब 90 साल की उम्र में भी वॉक करते हैं और वो निकलते फिरते हैं सारे बहुत ज़्यादा। लेकिन इस्लामाबाद की तबाही के अंदर और बहुत सारी चीज़ों के साथ साथ सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि इस्लामाबाद की बज़ाते ख़ुद पूरी की पूरी उस आबादी को, जिस शख्स ने जितनी आबादी के लिए प्लान किया था, हमारी हवस ने उसको और तबाह पर। अच्छा, ये वो जो सेक्टर है इसके जो बानी हैं, इसको बनाने वाले जो हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक साबिक रुकन असम्बली हैं, उन्हीं के नाम से मंसूब था। एक केस भी चला, पकड़े भी गए, सारी कहानी। जी वो E11। अच्छा, E11 वो सेक्टर है कि जिसके अंदर सबसे ज़्यादा चाइना कटिंग हुई। अंजुम वकील मेरा ख्याल नाम वो उसकी एक हमारे दोस्त होते राबी सेंटर के माल, उनके साथ बहुत लड़ाई बिल्ट हुई थी। वो एक प्लाजा वो बना रहे थे और वो प्लाजा की सूरत वहाँ पर पुलिस वालों ने भी अपनी एनरोड्स बनाई हुई। वो वाइड सेक्टर लगता है जैसे आप इस्लामाबाद के अंदर शायद गुजर खान के नाम से गुजर खान में आ गए हैं या किसी और शायद इस्लामाबाद लगता ही नहीं है। मतलब आपको ना उनकी सड़कें इस्लामाबाद वाली लगती हैं ना कुछ और। एक FTS की फेडरल गवर्नमेंट को भी एक इलाका दिया हुआ है, ये वो सेक्टर है। और इस सेक्टर के साथ आपको E10 है जहाँ पर GHQ बनना था, जो शायद अभी तक नहीं बन सका। उसके बाद आगे जो है वो सारे के सारे एयरफोर्स का है, फिर उसके बाद नेवी का, इस तरह के सारे वो चले आ रहे हैं। और एंड पे हम जो E7 वगैरह है उनमें हम डॉक्टर काजी साहब का भी घर, डॉक्टर कदीर खान साहब का भी घर उसी जगह पे। लेकिन ये मसला नहीं है, मसला सारा ये है कि आपकी मार्गला जो है वो इरोड हुई है। रोज़ आप दरख्त काट के कभी किसी नाम पे, कभी किसी नाम पे, कभी एलर्जी के नाम पे उसको दोबारा बिल्टअप नहीं करते। उसके भी बावजूद पाकिस्तान में एक शहर को फैशन बनाया जाता है, फिर उस शहर में रहने वाली ज़मीन को कॉस्टली किया जाता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप इस्लामाबाद को उसके ओरिजिनल प्लान पे रहने देते और ये जो आपने 8-10 नई सड़कें निकाली हैं तेज़ रफ्तार, मतलब आप तो एक्सप्रेस वे जो निकाली हैं, और हमारे कामरान लाचारी साहब उस वक्त CDA के होते थे, उन्होंने उसको, मुशर्रफ ने पैसे दिए, उन्होंने ज़बरदस्त किस्म का बना दिया। उनका ये भी था कि 4 दरख्त तोड़े हैं, 10 नगारे लगाए होंगे यकीन। उसके बावजूद भी
ایک آدمی جو پلان کیا اس پہ رہنے دیتا، آپ دوسرا شہر آباد کر دیتے تو آپ کو تکلیف تھی، لیکن ہم نہیں کرنا چاہتے، اس لیے کہ اگر ہم دوسرا شہر آباد کریں گے تو یہ 1 کروڑ کا پلاٹ ہے 10 کروڑ میں کیسے بکے گا؟ یہ 8 کروڑ کا پلاٹ ہے۔ یہ جو آپ کو یاد ہے کہ I-8 جب بنا تھا تو I-8 کا دروازہ جو تھا یہ اس طرف نہیں تھا، یہ جو مین سڑک آپ فیض آباد سے آپ پارا تک جاتے ہیں یہ دونوں طرف پہاڑ تھے جی، اور اس کے اندر کسی قسم کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ آج آپ دیکھیں کہ اسی جگہ پہ سب سے زیادہ ٹریفک ہوتی ہے کیونکہ بیوروکریٹس کو پلاٹ لاٹ ہوئے تھے اور بیوروکریٹ چاہتے تھے کہ راستہ ادھر سے ملے، وہ قبرستان کے پاس سے گزرنے کے جانا نہیں چاہتے، کیونکہ قبرستان میں ان کو موت یاد آتی تھی، وہ سمجھتے تھے کل کو ہم نے یہاں آنا ہی نہیں، تو انہوں نے خاص طور پہ اس پلان کو ختم کیا، اس پلان کو کاٹ کے یہ بنایا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو سب سے بڑی حدیث جس کو اقبال نے ریفر کیا تھا میسولینی کے سامنے، وہ بڑی کمال کی جو کل اس نے بھی بیان کی تھی اپنا ہمارے اس آئی جی نے بھی، کہ ہم ایک مدینے کی آبادی کو ایک خاص حد سے بڑھنے نہیں دیں گے، جب بڑھ جائے گی تو ہم نیا شہر آباد کریں گے، لیکن پراپرٹی مافیا یہ باقی سارے لوگ جو ہیں، اب اسلام آباد کا جو وراول ڈیم ہے آپ اندازہ کریں وہ اس کا ڈیزائن جو ہے اسلام آباد کے اب تک کی آبادی کے 30% کے اوپر ہے، باقی سارے آپ کبھی خانپور سے پانی لے کے آتے ہیں کبھی یہ چیز، تو یہ پلاننگ کی جو کمی ہے اور اس پلاننگ کی کمی کو آپ کبھی دور نہیں کر سکیں گے۔ آج بھی پلاٹ جو ہیں بیوروکریٹس کو نکالے جاتے ہیں، آج بھی پلاٹ جو ہیں وہ سیاستدانوں کے لیے نکالے جاتے ہیں، آج بھی پلاٹس جو ہیں وہ ججوں اور جرنیلوں کے لیے نکالے جاتے ہیں اور وہاں پر لوگ کرتے ہیں۔ اس میں اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو آپ نے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ لاہور میں اگر یہ دموریا پل پہ پانی کھڑا ہوتا تو اب تک شہباز شریف کے مال روڈ پہ کھڑا ہوتا، شہباز شریف کے بزدار کے کارٹون بن چکے ہوتے کہ وہ دیکھیں جی یا کراچی میں ہوتا ہے، کراچی میں ہوتا اور ہوا مثالیں دی اور مطالبہ ہو گیا تھا کہ وفاق کے حوالے کیا جائے، اب وفاق کس کے حوالے، اب اسلام آباد بھی کس کے حوالے کیا جائے، کس کے حوالے کیا جائے؟ میرے خیال ہمارے ساتھ وہ ہے موسم، اچھا نہیں ابھی تک اچھا، تو یہ اب وفاق تو کسی کے بھی حوالے نہیں کیا جاتا نا۔ دیکھیں مسئلہ سمجھ ہے کہ وفاق تو جن کے حوالے ہے انہوں نے وفاق کا اسد عمر صاحب اس حلقے سے ایم این اے، اور ابھی انہوں نے جب پانی اترا ہم نالا لئی کو روتے تھے اب تک، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سارا ٹورنٹ جو ہے نا اسلام آباد جو ہے، یہ دیکھیں گورے نے جو کام کرتا تھا نا کچھ چیزیں اس کی اچھی تھیں، ان کو آپ تعریف کر لینی چاہیے، وہ پہلے ٹوپوگرافک سروے کرتا تھا، صحیح، اس ٹوپوگرافک سروے کے حساب سے آبادی جو بناتا تھا اور آگے جگہ نہیں دیتا تھا کسی کو۔ آپ خود سوچیں کہ جس وقت اس نے لاہور کی آبادی بنانی شروع کی ہے تو اس نے ٹوپوگراف سروے پہ آ کے اس نے نہر پہ آ کے رک گیا تھا، اس نے کہا آگے مال روڈ نہیں جائے گی، صحیح، یا پھر ایک گیپ دیا تھا، گیپ دینے کے بعد اس نے پھر کنٹونمنٹ کی آبادی جو ہے وہ کافی عرصے کے بعد یہ فورٹ اسٹیڈیم نام چیز بھی کوئی ہوتی تھی، اسی طرح اس نے جب اترا ہے یہ جو اسلام آباد کی جو ہے نا یہ ہمالائز کے آخری ریمننٹس، یعنی ہمالیہ پہاڑ جہاں ختم ہوتا ہے اس کے یہ فٹس ہیں، اس نے جب مری کی فٹ ہل سے اترا ہے تو اس نے بہترین چیز سمجھی کہ راولپنڈی ایک جگہ ہے جہاں جس کو آباد کیا جا سکتا ہے، اور اس کے ارد گرد جو نالا لئی اور سوان کا علاقہ ہے اس نے کوئی آبادی نہیں رکھی، وہ وہاں سے آرام سے گزرے، ہم نے اس نالا لئی کے ساتھ ساتھ آبادیاں بھی بنائیں، ہم نے سب کچھ بنایا، پنڈی اسلام آباد کو وہ سکپ کر گیا، مکمل طور پر سکپ کر گیا، حالانکہ اسلام آباد اس کو بھی پتا تھا، خوبصورت شہر تھا، سب کچھ تھا، لیکن سکپ کر گیا اور اس نے کہا کہ نہیں وہ جگہ، کیونکہ اس کو پتا تھا یہ ہل ٹورنٹس کے اوپر کھڑا ہے، یہ سلوپ پہ کھڑا ہے، یہاں کسی بھی وقت کچھ ہو سکتا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کچھ عرصے سے کچھ لوگ جو ہیں اسلام آباد کے بارے میں ایک بہت بڑے زلزلے کی پیشگوئیاں کرتے پھرتے ہیں، اور وہ اہل نظر لوگ ہیں، سیلاب کا تو بتایا ہی تھا، اس سیلاب کے ساتھ ساتھ زلزلے کی پیشگوئیاں، اور وہ زلزلے کی پیشگوئیاں اس لیے ہیں کہ آپ کے اس کے زون کے اوپر کھڑا ہے اسلام آباد، اس کو جو جیولوجیکل فالٹ کے اوپر کھڑا ہے، تو ہم پلاننگ فالٹ لائن کیونکہ وہ جو ٹیکٹونکل پلیٹس ہیں، ٹیکٹونک پلیٹس جو ملتی ہیں وہ اس جوڑ کے اوپر، تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ جو پلاننگ بندہ کر جائے اس کو بھی اجاڑ دیتے ہیں اور آگے بھی مزید پلاننگ نہیں کرتے، نہیں سبق نہیں سیکھتے نا، مسئلہ ہے کہ اگر آپ کو وارننگ مل گئی ہے کہ یہ کلاؤڈ برسٹ ہو سکتا ہے یا بارش ہو سکتی ہے تو حرکت میں نہیں آتے لوگ۔ پہلے جی بریک لیتے ہیں، بریک لے کے بعد آتے ہیں اور پھر ذکر کریں گے افغانستان اور خاص طور پر طالبان چین میں ہیں، کیا مذاکرات ہو رہے ہیں، کیا بات ہو رہی ہے، بریک کے بعد بات ہے۔